वसीम ने जी मुंह से भी डाइवोर्स दे दी है और सामान भी ले जाने का ऑर्डर जो है वो दे दिया है। और सोनिया के अम्मा अब्बा जो हैं वो सामान लेने पहुंच गए हैं। आज की सोनिया की वीडियो में और कुछ भी नहीं था। 8-10 मिनट की वीडियो थी, उसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही राग अलापती रही जी, उसने मुझे तलाक दे दी, उसने मुझे तलाक दे दी, उसने सामान उठा लिया, सामान उठा लिया, वीडियो बना के दिखाएंगे, वीडियो बना के दिखाएंगे। मतलब कि इस बंदी ने जितनी हमदर्दियाँ बटोरनी थी बटोर ली। अब जी वसीम के कंटेंट को मिट्टी में दबाने की जो है वो बात की जा रही है। क्या बोला आज, जो मैं कहूँगी कि जो इसने बोला ये बिल्कुल भी सच नहीं है। ये मुकम्मल तौर पे मैं इसको एक्सपोज़ करूँगी आज कि ये पहले भी बहुत बार इस तरह की बातें हो चुकी हैं इनकी आपस के इख्तलाफ़ात के बाद, लेकिन आज तक हमने ये नहीं देखा कि इन लोगों ने मिलना-मिलाना दोबारा से शुरू ना किया हो। अस्सलामु अलैकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे, अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआ और सपोर्ट का बहुत-बहुत शुक्रिया। तो जी पहली बात तो ये कि जल्दी के फ़ैसले शैतान के फ़ैसले होते हैं। ये ख़ातून जो हैं इसने झटपट शादी की अपने पहले वाले हस्बैंड से, साबका शौहर जो वसीम नाम का लड़का है, जिससे ये लव मैरिज थी इसकी। इसने उसके ऊपर जान, दिल, दौलत सब कुछ निछावर किया। वो भी मोहब्बत के दावे करता था। बहुत सारे लोगों को नाराज़ करके इन लोगों ने शादी की। और शादी के चंद ही मतलब अरसे के, थोड़े ही अरसे के बाद, 1 डेढ़ साल के बाद इन लोगों ने आपस में इनके इख्तलाफ़ात शुरू हो गए। और कोई इख्तलाफ़ात का कोई इतना बड़ा रीज़न भी समझ में नहीं आया कि भई कोई देखें, शुरू में हर घर में मसले मसाइल होते हैं और इसको क्या मसला था? इसकी ना सास, ना नंद, ना देवरानी, ना जेठानी, ये तो सेपरेट थी। पहले दिन ये अलग घर में जाके रही। सोशल मीडिया पे ये पहले ही काम करती थी। सोशल मीडिया के जितने भी इसके थे ताल्लुकात बाहर के लोगों से, वो तो इसके हस्बैंड को ऑलरेडी सब कुछ पता था कि ये टिकटॉकर भी है, ये यूट्यूब पे भीख भी माँगती है, बहुत सारे लोगों के साथ इसके ताल्लुकात हैं और उन्हीं से पैसा ले लेके उसने वसीम को दे दे के घर भी बनाया था। तो अब गैरत कहाँ से आ गई एकदम से, हैं? एकदम से फिर इनकी आपस में इख्तलाफात कैसे शुरू हो गए, समझ से बाहर है। असल मसला ये है जी कि इन लोगों को अलहदगी में कोई शर्म महसूस नहीं होती और ये लोग कोशिश नहीं करते, मतलब कि भई हम किसी तरह से अपने घर को बचा लें। बस थोड़ी-सी नोक-झोंक हुई तो इनका मतलब कि बस ठीक है जी। जैसे इनके गाँव में ना एक रिवाज सा बन गया है, भई छोड़ दो ठीक है, नहीं घर बन रहा ठीक है। अब देखें, घर बनाने कोई आसान नहीं होते, कई बार लड़के को कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है, लड़की बहुत ज़्यादा बदज़ुबान होती है, फिर भी लड़के जो हैं वो कंप्रोमाइज़ करते हैं घर बसाने के लिए। और कई घरों में जो होते हैं वो शौहर ज़ालिम होते हैं, शौहर बुरे होते हैं, फिर भी लड़कियां कोशिश करती हैं। हाँ, बहुत तवील अरसा कोशिश करते रहें तो काम जो है वो क्या कहते हैं कि मसले का कोई हल ना निकल रहा हो। आपने एक तवील अरसा कोशिश की, आपने 5-7 साल लगाए, लेकिन मसले का हल नहीं निकला, तो फिर तो बात समझ में आती है कि भई अब और कोई चांस नहीं है अलहदगी में। लेकिन मुझे समझ नहीं आई कि शुरू से इन लोगों की कोई प्लानिंग थी, ये शादी भी एक ड्रामा थी ना इनके, हाँ, ये प्रेग्नेंट नहीं हुई, कोई इनको खुशखबरी नहीं, मतलब डेढ़ 2 साल ये उसके साथ रही। ये टिकटॉक पे काम करती रही, शुरू में उसको कोई इख्तलाफात नहीं थे, बस अचानक ही इनकी आपस में नोक-झोंक शुरू हुई और ये लड़की जो है इसने ना सोचा ना समझा और अपना घर जो है वो आ गई अम्मी के घर। अब अम्मी के घर आई है, फिर इन लोगों की अलहदगी हुई है और मुझे नहीं पता कि इसने इद्दत गुज़ारी है कि नहीं। अगर आपको पता हो तो मेरे ख़्याल में तो इसने इद्दत नहीं गुज़ारी और इसने अदालत के ज़रिए ही जो है वो डाइवोर्स ली है बकौल इसके। और अब जो है उसने, अब क्योंकि मामलात ठंडे हो गए हैं, अब इनका दोनों का जो है वो उल्लू सीधा हो गया है। इस लड़की ने उस बंदे के खिलाफ वीडियोज़ बना-बना के, हमदर्दियाँ बटोर-बटोर के, हमारे मुआशरे में एक बात जो है ना वो बड़ी मतलब कि अच्छी भी है, बुरी भी है, अच्छी भी कहूँगी बुरी भी, कि औरत को ही हमेशा मज़लूम समझा जाता है। कई बार ऐसा नहीं भी होता। कई लड़कियाँ तो बेचारी मासूम होती हैं, वाक़ई मज़लूम होती हैं। कई बार ऐसे होता है कि लड़की-लड़का दोनों ही मज़लूम नहीं होते और यहाँ पे ये दोनों ही मज़लूम नहीं थे। दोनों ही जो है ना बड़े शातिर माइंड और दोनों ही बड़े बदतमीज़ टाइप थे। ये दोनों ही यूट्यूबर थे और दोनों को ही लालच था कि हम यूट्यूब से, यूट्यूब पे हम अपना एक नाम बनाएँ, टिकटॉक पे नाम बनाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाएँ, शोहरत हासिल करना चाहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हैं। आगे से आगे जो है तरक्की करना चाहते हैं। तो ये एक शॉर्टकट है जो इन लोगों को मिला हुआ है। भई और तो इनके अंदर कोई टैलेंट है नहीं। खुद को दिखा के, ठीक है, अपनी नुमाइश लगा के इन्होंने कमाना होता है और या फिर झूठी सच्ची कहानियाँ सुना-सुना के। तो ये लड़की पहले साबरा को कैश करती रही, ठीक है। साबरा के साथ मेरी हमदर्दियाँ नहीं हैं, लेकिन इसने उसको बहुत कैश किया। बहुत उसको ज़लील और रुसवा किया, बहुत गंदा किया, उसको गंदा कर कर के इसने दौलत इकट्ठी की, फिर वो वसीम को दी। तो ज़ाहिर बात है हराम की कमाई और दूसरों को बदनाम कर कर के जो कैश किया था इसने, जो पैसा हासिल किया था जिस कंटेंट को कैश करके, वो ऐसे ही जो है ना ज़ाया गया। तो बाद में फिर इसका भी नहीं घर बना, पता नहीं अब उसकी आ लगी है या ये मतलब चाहती नहीं थी वसीम के साथ, या इसका किसी और के ऊपर दिल आ गया। ये भी तो हो सकता है ना। जितनी जल्दी ये आगे बढ़ गए हैं, जितनी जल्दी ये अगला इन्होंने स्टेप ले लिया है दोनों ने,
تو اس سے تو یہ بات صاف ثابت ہوتی ہے کہ ان دونوں کا دل کہیں اور آ گیا تھا. لڑکی جو ہے ابھی اس کو ڈائیورس ہوئے کچھ چند ہی مہینے ہوئے ہیں, اس نے بھی آگے رشتہ جوڑ لیا, لڑکے نے بھی جوڑ لیا. تو مطلب جب جب ان کا کسی پہ دل آئے گا تو یہ پچھلے کو چھوڑ دیں گے, یہ تو یہی بات ہوگی. اور اب آپ یہ دیکھ لیں اس بندے کو, اس بندے کے خلاف ویڈیوز بنا بنا کے اس نے اتنا مطلب کیش کیا نا اس کانٹینٹ کو, مظلوم خود کو دکھا دکھا کے, کہ اب یہ 1.5-2 کروڑ کے گھر کے خواب دیکھنے لگی ہے. اتنا اس نے اپنے ماں باپ کے گھر جو ہے اس کے اوپر پیسہ لگایا, کیونکہ اس کو روتا دیکھ نہیں سکتے تھے لوگوں نے ان پہ نوٹوں کی بارش کی, باہر سے بھرپور جو ہے امدادیں آئیں, ان کے گھر بنا, اس کے بھائی کی شادی ہوئی, اور اب وہ بھائی جو ہے گاڑی کی ڈیمانڈ کر رہا ہے. اور یہ محترمہ ابھی یوٹیوب سے میں نہیں سمجھی تھی کہ اتنا پیسہ آ رہا ہے کہ وہ 1.5-2 کروڑ کا گھر جو ہے وہ پسند کر رہی ہے, آگے شادی کے خواب سجائے بیٹھی ہے, اور شادی کے لیے جہیز بھی نیا لینا ہے. اس جہیز پہ اب اس کا دل نہیں آ رہا, اب یہ جہیز نکارا ہو گیا, یہ چیزیں فضول ہے, یہ چیزیں پرانی ہو گئی ہیں. غرور اور تکبر دیکھیں انسان کے اندر کتنا ہے, اور خوف خدا جو ہے نا بالکل ان یوٹیوبرز کے دل سے ختم ہو چکا ہے. دنیا کی محبت ان کے دلوں میں رچ بس چکی ہے. اب یہ بندی مزید جو ہے نیا سامان لے گی, اس سامان کو تو یہ جوتے کی نوک پہ رکھ رہی ہے, کہہ رہی ہے مزمل کے ویڈیو کمرے میں ڈال دیں گے, فلانے کمرے میں کہیں ایڈجسٹ کر دیں گے, میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتا, فضول ہے. تو ہاں ظاہری بات ہے تمہارے لیے تو اب فضول ہے, تمہارا دولہا بھی نیا ہے, فریش ہے, تو سامان بھی تو تم فریش ہی لوگی نا, تم کیوں پرانا سامان یوز کرو گی. اور ویسے بھی تمہارا تو سسر جو ہے اس نے تمہیں پہلے ہی یہ جو ہے خبر, تمہیں پہلے ہی تم سے بہت زیادہ جو ہے امیدیں لگائی ہوئی ہیں کہ تم آؤ گی, تمہارے گھر کے 4 چاند لگاؤ گی, تمہارے آنے سے ہمارے گھر میں جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ خوشیاں آئیں گی ہیں, جہیز کے ساتھ پیسہ آئے گا, یوٹیوبر آئے گی, ٹک ٹاکر آئے گی, ہمارا نام ہوگا, پھر چاہے وہ نام جس طرح کا بھی ہو, ٹھیک ہے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو وہ تو پہلے ہی خواب سجائے بیٹھا, اس نے تو پہلے ہی کہہ دیا کہ میں نے یہی لڑکی, اسی لڑکی سے میں نے اپنے بیٹے کی شادی کرنی ہے. تو کیا خوبی ہے اس میں, کیا کوئی تعلیم یافتہ ہے, یا کوئی بہت زیادہ حسین ہے, یا کوئی بڑے اونچے خاندان کی ہے, یا کسی اعلیٰ پوسٹ پہ ہے, نہیں نا. کیا ہے, حرام کا پیسہ کما رہی ہے, کھلا پیسہ کما رہی ہے, اپنی نمائش لگا کے اور ٹک ٹاک پہ بیٹھ کے اوورسیز پاکستانیوں کو لوٹتی ہے مگرمچھ کے آنسو بہا کے. ٹھیک ہے, وہ اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ نہیں سکتے جب یہ فلٹر لگا کے بڑی بڑی آنکھیں, بڑی بڑی پلکوں کے ساتھ, اور بلشن اس کی گالیں کر رہی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, بلش کر رہی ہوتی ہیں, اور وہ یہ حسین, اور پھر ان آنکھوں میں کون آنسو دیکھ سکتا ہے. اتنے سارے ٹھرکی بیٹھے ہوتے ہیں رات کو ٹک ٹاک پہ, اور وہ اس کو بے تحاشا پیسہ بھیجتے ہیں, جو چیز یہ منہ سے نکالتی ہے اس کی وہ فرمائش پوری کرتے ہیں. تو اب ظاہری بات ہے ایسی بہو کن لوگوں کو چاہیے ہوتے ہیں, آپ کو پتہ ہے نا, جن کی غیرت, جن کے اندر غیرت نام کی کوئی چیز نہ ہو. تو انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ اس کی ابھی ڈائیورس ہوئی, چاند ہی مہینے ہوئے ہیں, انہوں نے بھی حامی بھر لی, اور یہ بھی چاہتی ہے کہ بھئی میں اب جلدی سے پیا گھر سدھار جاؤں, پچھلی باتیں میں نہیں کروں گی. 3 بار اس نے مجھے ڈائیورس دے دی ہے, تو بی بی عدت تو تم نے گزاری نہیں, کوئی تم لوگ شریعت کے دائرے میں رہ کے کام نہیں کرتے, تم کس طرح کے لوگ ہو. اور اب جی وسیم صاحب کی بھی منگنی ہو گئی, وہ بھی آگے بڑھنے لگا ہے, اور یہ بھی, اور اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کا نام نہیں لیں گے, یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. یہی ڈیلی روٹین والی تھی جن لوگوں کے بارے میں تمہارے یہی خیالات تھے کہ ہم ان کا نام نہیں لیں گے, تو آج تم لوگ ان کے ساتھ نظر آتے ہو 24 گھنٹے. یہی تمہارا بینوئی سکندر جو کبھی تمہارے پاس آ جاتا ہے مطلب کے لیے, جب تمہارے ویوز دیکھتے آ رہے ہیں تو تمہیں, اور جب دل کرتا ہے تمہیں گندا کر کے دوسری پارٹی میں شامل ہو جاتا ہے, اور جب دل کرتا ہے ان کو گندا کر کے, تو تم لوگوں کی تو ایک اپنی زبان ہے ہی نہیں. تو ہم کیسے مان لیں کہ آنے والے دنوں میں یا فیوچر میں تم کبھی اس کا نام نہیں لوگی, اس پہ ویڈیو نہیں بناؤ گی, یا اس سے کوئی تعلق نہیں رکھو گی. یہ تو بھائی بات میں کہتی ہوں نا, اس پہ تو آپ بالکل بھی وہ یقین نہ کریں, کیونکہ یہ ایسے لوگ ہیں کہ یہ کبھی بھی کسی بھی ٹائم کسی کے ساتھ کھڑے ہو سکتے ہیں. یہ تو کہتے ہیں نا مطلب کہ تاریخ گواہ ہے, جو انہوں نے تاریخ رقم کی ہے نا جلا رائیوں والوں نے, یہ تو اس چیز کی مطلب چیخ کے گواہیاں دے رہی ہیں یہ چیزیں, کہ پہلے جو آپس کو ایک دوسرے کا منہ نہیں دیکھنا چاہتے تھے, آج وہ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے کھاتے ہیں. تو ہم کیسے مان لیں کہ آنے والے دنوں میں یا آگے تم فیوچر میں کبھی, تم تو دعائیں دے رہی ہو, تم تو ان کو دعائیں دے رہی ہو, تم کہہ رہی ہو جن کی شادیاں ہو رہی ہیں میں ان کو دعائیں دیتی ہوں, ان کے بھی گھر آباد رہیں. کیا بات ہے, کیا بات ہے. کل تک وہ ظالم تھا, آج اس کے لیے منہ سے دعائیں نکل رہی ہیں. بھئی کیسی شریف لڑکی ہے, کیسی اچھی پیاری لڑکی ہے, کتنے نرم دل کی لڑکی ہے. بڑی جلدی بھول گئی ہے کہ اس نے اس کو کتنا اذیت پہنچائی ہے, کتنا اس کا دل توڑا ہے, کتنے اس کے ساتھ ناانصافیاں کی ہیں. تو ایسی ہوتی ہیں اچھی لڑکیاں, یہ ہیں ان کے اصلی چہرے. وہ سکندر اب اس کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے, کبھی ادھر بیٹھا ہوتا ہے, عجیب لوگ ہیں یہ. ملتی ہوں جی نیکسٹ ویڈیو میں, اللہ حافظ.